أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. माशाअल्लाह, आपके सामने सूरत उन-निसा की आयत नंबर 27 से लेकर 29 तक तिलावत की है। आपके सामने सूरत उन-निसा की आयत नंबर 127 से लेकर 129 तक तिलावत की है। वयस्तफ्तूनक फिन्निसा कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फीहिन्न वमा युतला अलैकुम फिल किताबि फी यतामा निसाइ इल्लाती। अक्सर लोग क्या पढ़ते हैं फी यतामा निसा इल्लती, लाम पे खड़ी जबर नहीं पढ़ते। इल्लती ती को भी थोड़ा सा खींच के पढ़ना, क्योंकि आगे या मद्दा है। आगे ला तुतूनहुन्न मा कुतिबा लहुन्न, जो लोग गलत पढ़ते हैं क्या पढ़ते ला तुतूनहुन्ना, हमजा नहीं पढ़ते, तू करती हैं, ता वापिस तू न होना पढ़ लेते हैं। ख्याल करना, पहले के साथ हमजा है, झटका ही देना है। हमजा साकिन होता है तो झटके से अदा होता है। ला तुतूनहुन्न मा कुतिबा लहुन्न वतरगबून अन तंकिहूहुन्न
والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح. अक्सर लोग क्या पढ़ते हैं वओज़रतिल अनफुसुश्शो पढ़ते हैं, हा को ज़ाहिर नहीं करते बल्कि ज़्वाद के बजाय ज़ा पढ़ते हैं। वउहज़िरतिल अनफुसुश्शुह वइन तुहसिनू वतत्तकू फ़इन्नल्लाह कान बिमा तअमलून खबीरा वलन तस्ततीअू अन तअदिलू बैनन निसाइ वलौ हरस्तुम फला तमीलू कुल्लल मैल फतज़रूहा कल्मुअल्लक़ह वइन तुस्लिहू वतत्तकू फ़इन्नल्लाह कान गफ़ूरर रहीमा।